अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल स्टूडेंट लाइफ। आज मैं आपके साथ पाक स्टडी 301 के लेसन नंबर 16 को शेयर करूंगी। इसकी हेडिंग क्या है? द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 1949, यानी करारदाद की जो मकसद है 1949 उसका इसमें जिक्र है। तो उसमें वो क्या कह रहे हैं कि ये जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन थी ये पाकिस्तान की पहली आइनी दस्तावेज़ात थी, आइनी दस्तावेज़ थी जो पाकिस्तान में आइनी पेशरफ्त की बुनियाद साबित हुई। और इसका एक मकसद ये था कि इसने अरकान असम्बली को पैरामीटर्स और शानदार उसूल मुहैया किए। इसने आइन साजी के अमल को आसान बनाया ताकि उनके सामने कुछ ख़ास मकासद जो हैं वो तय किए जाएं जो पाकिस्तानी आवाम के लिए काबिल कबूल होंगे, जिन्होंने हिंदू अक्सरियत के तहत बहुत कुछ बर्दाश्त किया। अब इस करारदाद को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के उस वक्त के वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान ने मुंतकिल किया था और 12 मार्च 1949 को यानी 12 मार्च 1949 को इसकी मंजूरी थी। उसके बाद क्या है? द कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली 1947 टू 54, यानी आइन साज असम्बली जो थी 1947 से 54 उसका जिक्र है। इसमें क्या है कि ये पहली दस्तूर साज असम्बली हिंदुस्तानी आज़ादी एक्ट 1947 के तहत ये वजूद में आई और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग यानी AML के इस दावे की तकदीर के फैसले के लिए जुलाई 1946 में इंतखाबात हुए थे। मतलब उनकी किस्मत के फैसले यानी डेस्टिनी के लिए जुलाई 1946 में इंतखाबात हुए थे कि हिंदू मुस्लिम मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात है जो अलहदगी की ख्वाहिश रखती है। अब उसके बाद ये था जो पाकिस्तान नया पाकिस्तान का हिस्सा बनने वाले जो अजला के मेंबरान थे उनको दस्तूर साज असम्बली का मेंबर करार दिया गया और उस वक्त उन मेंबर्स की तादाद जो थी वो 69 थी। 1947 के बाद जब ये स्टेट्स यानी रियासतें पाकिस्तान में शामिल हो गई तो फिर आबादी में भी इजाफा हुआ, तो फिर इनकी तादाद भी ज़्यादा होगी जो कि 69 से बढ़ के 79 होगी। और उस वक्त असम्बली में दो बड़ी जमातें थीं जो काम कर रही थी, एक तो मुस्लिम लीग और दूसरी कांग्रेस। और जो असम्बली थी इसमें डबल जो ड्यूटीज़ थी उनको परफॉर्म किया जाना था। अब उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या है? फीचर्स ऑफ द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, यानी करारदाद मकासद थे, उनकी खसूसियात क्या थी। सबसे पहले ये था कि जो पूरी वर्ल्ड है यानी कायनात है उस पर खुद मुख्तारी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की है। उसके बाद वो इख्तियार जो उन्होंने अपने अवाम के ताउन से रियासत पाकिस्तान को जो उनके मुकर्रर करदा जो लिमिटेशंस हैं यानी हदूद में इस्तेमाल करने के लिए दिया है, गवर्नमेंट को दिया गया है, वो उनको वो एक मुकद्दस अमानत है, यानी वो एक अमानत के तौर पे इनको दिया गया है, तो उन्होंने इसमें कोई भी रद्दोबदल नहीं करना। उसके बाद था कि कॉन्स्टिट्यूशन यानी आइन को खुद मुख्तार आज़ाद रियासत के लिए जो है पाकिस्तान के लिए तश्कील दिया जाएगा, आइन जो है वो खुद मुख्तार होगा। उसके बाद क्या? स्टेट्स यानी रियासत अवाम के नुमाइंदों के ज़रिए अपनी ताकत का इस्तेमाल करेगी। उसके बाद जमहूरियत, आज़ादी, मसावत, रवादारी और माशरती इंसाफ के असूलों का जो इस्लाम के मुताबिक काम है वही उनसे लिया जाएगा और इस तरह से पूरी तरह से ऑब्जर्वेशंस की जाएंगी, इस्लाम के अंडर रह के सब चीज़ों को पूरा किया जाएगा। उसके बाद क्या? मुसलमानों को इस्लाम की तालीमात और तकाज़ों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी का एहतमाम करने के काबिल बनाया जाएगा, जैसा कि कुरान और सुन्नत के हवाले से उनको ज़िंदगी गुजारने के उसूल वज़ा किए जाएंगे। उसके बाद माइनॉरिटी के बारे में, ताकि अक़लियतों को आज़ादाना तौर पर अपने मज़हब को फॉलो करने और जो उनकी जो कल्चरल वैल्यूज़ हैं उनको तरक्की देने के लिए आज़ादी दी जाएगी। उनको आज़ादी बिल्कुल इसमें थी कि उनको आज़ादी हासिल है कि वो अपना मज़हब आज़ादी से चूज़ कर सकते हैं और उसको फॉलो कर सकते हैं। उसके बाद था अक़लियतों और ये जो पसमानदा और दूसरे तबके हैं इनके जायज़ मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून साजी की जाएगी, दफ़ात नाफिज की जाएंगी। उसके बाद 9 नया पाकिस्तान में एक फेडरेशन होगा जिसमें खुद मुख्तार यूनिट्स होंगे, रियासतों की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। उसके बाद 10 नया पाकिस्तान के अवाम को खुशहाल होना चाहिए और अक़वाम आलम में अपना सही मुकाम हासिल करना चाहिए और बैनुल अक़वामी अमन और तरक्की और इंसानियत की खुशी में पाकिस्तान को अपना किरदार प्रॉपर अदा करना चाहिए। उसके बाद है एक्सप्लेनेशन एंड इम्पोर्टेंस। एक्सप्लेनेशन एंड इम्पोर्टेंस में क्या होगा कि इसमें क्या था कि करारदाद ने सोवरेनिटी यानी अल्लाह ताला की खुद मुख्तारियत को एक मखसूस सियासी फ़लसफ़ा करार दिया और मगरबी जमहूरियत ये तसव्वुर देती है कि लोगों में खुद मुख्तारी होनी चाहिए, लेकिन खुदा की खुद मुख्तारी का तसव्वुर रखने के साथ साथ ये करारदाद अहम है कि मतलब इसमें अल्लाह ताला को हकमियत दी गई। उसमें ये वाज़ेह किया गया कि लोग जो हैं खुदा की तरफ से उनको जो भी इख्तियारात दिए गए हैं वो एज अ गिफ्ट दिए गए हैं, तो लोगों को अल्लाह ताला की मुकर्रर करदा हदूद में रह के काम करना है और उन्हीं जो लिमिटेशंस हैं उनको जो इख्तियारात दिए गए हैं उनको अच्छे तरीके से फॉलो करना है, जो लिमिटेशंस में रह के जो भी इस्लाम के जो भी रूल्स हैं उनको फॉलो करना है। उसके बाद ताकतों का जो इस्तेमाल है वो एक कॉन्फिडेंशियल वे में होना चाहिए, यानी एक लोगों का जो एतमाद बना होता है अपने हुक्मरानों पे, तो उनको ताकतों को अच्छे तरीके से और ऑनेस्टी के साथ यूज़ करना चाहिए। पाकिस्तानी अवाम के जो नुमाइंदे हैं इस्लामी फ्रेमवर्क की
کے ساتھ ان کو اسلامی پاکستان کو جو ہے عالمی طور پہ اسلامی جمہوریہ شو کروانا ہے، آزادی، مساوات، رواداری اور معاشرتی انصاف کے تحت ان کو سب کام کرنے ہیں، اور انہی جو سب چیزوں کا جو ان کو ہے انتظام بھی کرنا ہے، یعنی معاشرے میں امن، رواداری ہو، یہ سب چیزیں ان کو فالو کرنی ہے۔ اس کے بعد کیا تھا کہ قرارداد میں پاکستان کے مائنورٹی کے جو لوگ تھے، یعنی جو اقلیتوں اور پسماندہ لوگ تھے، ان کو بھی مناسب احترام اور حقوق دینے کا وعدہ کیا گیا۔ ان کے حقوق، مفادات، مذہب اور ثقافت کا تدارک نہیں کیا گیا، یعنی ان کو اس چیز سے روکا نہیں گیا، ان کو یہ کہا گیا کہ وہ اپنے خود مختار ہے اپنے مذہب اور ثقافت کی آزادی میں۔ اور یہ ضروری ہے کہ قرارداد نے جو وفاق کے جو بھی لوگ تھے، جو یونٹس تھے، ان کو واجبات اور خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا بھی وعدہ کیا۔ اب اس میں آبجیکشن بھی تھے، اب اس میں کیا ہے کہ آبجیکشنز بائی نان مسلم، اس میں کیا ہے کہ جو غیر مسلموں کے جو اعتراضات تھے، وہ اس میں کیا تھے کہ غیر مسلموں کا سب سے بڑا اعتراض یہ تھا کہ حکومت مذہب اور سیاست کو ملانے کی کوشش کر رہی ہے، جو جمہوریت کی روح کے خلاف ہے۔ غیر مسلموں نے اللہ کی خود مختاری اور اقلیتوں کے حقوق پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ اس سے معاشرے میں عدم مساوات کو فروغ ملے گا۔ مطلب پھر مذہب کے نام پہ جو ہے لوگ اقلیتوں کا استحصال کرتے، ان کا یہ پوائنٹ تھا۔ ان کا یہ بھی خیال تھا کہ جدید وقت کے لیے شریعت کافی نہیں ہے۔ انہوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ اس سے مذہبی انتہا پسندوں کو ایک الہامی ریاست کے قیام کے لیے کام کرنے کی ترغیب ملے گی، یعنی جو انتہا پسند ہے مذہب میں، وہ اس پوائنٹ کو لے کے آئیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی اگر سوورجینٹی ہے یا سارے رولز اسلام کے فالو کرنے ہیں، تو وہ پھر اقلیتوں کو کچھ بھی کرنے نہیں دیں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ پوائنٹ ہے امپورٹنس، اہمیت۔ اس میں کیا کہ قرارداد کی مقاصد، یہ جو آبجیکٹیو ریزولوشن ہے، پاکستان کی آئینی تاریخ کی ایک بنیادی دستاویز ہے، اور یہ ایک ایسا فریم ورک ہے جو پاکستانی عوام کی بہتر زندگی کے لیے ایک میکانزم تھا۔ اس نے ان کو اصول فراہم کیا کہ وہ اپنی زندگی کو کیسے کن اصولوں کے تحت جو ہے وہ گزار سکتے ہیں۔ یہ اس لیے بھی اہم ہے کہ اس نے آزادی سے جو پہلے کے دور کے ساتھ جو روابط تھے ان کو برقرار رکھنے کے لیے بھی کوششیں کی، اور اسلام کو اپنا ایک مین پوائنٹ بنایا کہ اسلام ہمارا فوکس پوائنٹ ہے۔ اور AIML یعنی عوامی مسلم لیگ کے رہنما ماڈرنسٹ مسلمان تھے جو تھوڑے سے عقیدے سے ہٹے ہوئے تھے، یعنی راسخ العقیدہ تھے، تو مذہبی ریاست کے حامی نہیں تھے۔ انہوں نے بھی پھر اسلامی قوانین اور بین الاقوامی جمہوری اقدار کی پاسداری کرنے کے لیے پھر انہوں نے درمیانی راستہ منتخب کیا، اور قرارداد اپنی اہمیت کی وجہ سے تمام جو اسمبلیز ہیں اس میں دستور میں پیش کی گئی اور ایکسیپٹ کی گئی۔ تو یہ آپ کا آج کا لیکچر تھا، امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اس میں میں آپ کو امپورٹنٹ بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ آبجیکٹیوز جو ریزولوشن ہے، یعنی قرارداد کی مقاصد، یہ کب ہوئی تھی۔ تو یہ 1949 میں ہوئی تھی، اس کی آپ نے یہ ڈیٹ یاد رکھنی ہے۔ اس کے بعد اس کے جو سبجیکٹیو کے لحاظ سے اس کے جو فیچرز ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ فیچرز آف دا آبجیکٹیو ریزولوشن، آپ کو یہ بھی آبجیکٹیو میں آ سکتا ہے کہ کتنے ہیں، 10 ہیں، اور سبجیکٹیو میں آپ کو یہ بھی آ سکتا ہے کہ ایکسپلین فیچرز آف دا آبجیکٹیو ریزولوشن، تو آپ کو یہ جو 10 پوائنٹس ہیں ان کو اچھے سے کرنا ہے۔ اس کے بعد اس میں جو امپورٹنس ہے وہ اہم ہے، تو اس میں آپ اپنی جو سیلف رائٹنگ ہے اس کو لے کے آ سکتے ہیں کہ یہ اس وجہ سے بھی امپورٹنٹ تھی کہ اس نے ایک فریم ورک دیا تھا، ایک مذہبی راستہ چنا تھا، اور لیگل پوائنٹ آف ویو کے حوالے سے یہ امپورٹنٹ ہے۔ تو ان چیزوں کو آپ اس میں ایڈ کر سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی حاکمیت کا اس میں ذکر تھا، اقلیتوں کو خود مختاری دی گئی تھی، تو یہ سب چیزیں آپ اس میں لکھ سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور شیئر بھی کیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ کو فائدہ ہو سکے۔ اور میرا واٹس ایپ کا گروپ ہے، اس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں، اس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں اویلیبل ہوگا۔ اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔